अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों जहाँ भी रहें खुश रहें। सो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है इन्फ्लेशन। इसका मतलब होता है दोस्तों महंगाई, जो कि आजकल पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इस पैराग्राफ को ट्रांसलेट करने वाले हैं, वर्ड बाय वर्ड मीनिंग सीखेंगे, जिससे हमारी वोकैबलरी इम्प्रूव होगी। तो दोस्तों अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इन पाकिस्तान प्राइसेस आर राइजिंग फास्ट। इन पाकिस्तान में प्राइसेस कीमतें या भाव आर राइजिंग बढ़ रहे हैं। राइजिंग का मतलब होता है दोस्तों बढ़ना। यहाँ आईएनजी फॉर्म यूज़ की है, मतलब कंटिन्यूसली राइजिंग बढ़ रहे हैं, फास्ट तेज़ी से। फास्ट का मतलब होता है तेज़। इन पाकिस्तान प्राइसेस आर राइजिंग फास्ट। पाकिस्तान में कीमतें तेज़ी से बढ़ रही हैं। हैव यू नोटिस्ड दैट द प्राइसेस ऑफ थिंग्स यू बाय एवरी डे आर गोइंग अप। दोस्तों हैव का मतलब होता है कोई चीज़ अपने पास रखना या पास होना। फॉर एग्ज़ाम्पल एक सेंटेंस हम किससे पूछते हैं, डू यू हैव पेन, क्या तुम्हारे पास पेन है? हम जवाब देते हैं यस आई हैव पेन, मेरे पास पेन है। एक तो हम हैव का यूज़ करते हैं यहाँ। दूसरा ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, ये उसमें क्वेश्चन पूछ रहा है हैव यू नोटिस्ड, क्या आपने नोटिस किया। हैव का मतलब होता है रखना या पास होना। हैव यू नोटिस्ड, क्या आपने नोटिस किया। नोटिस का मतलब होता है महसूस किया या देखा। नोटिस मतलब महसूस करना। हैव यू नोटिस्ड, क्या आपने महसूस किया, दैट के द प्राइसेस कीमतें, ऑफ थिंग्स चीज़ों की, थिंग्स कहते हैं चीज़ों को, यू बाय जो कि आप ख़रीदते हैं, बाय मतलब ख़रीदना, एवरीडे रोज़ाना या रोज़, आर गोइंग अप ऊपर जा रही हैं, बढ़ रही हैं। हैव यू नोटिस दैट द प्राइसेस ऑफ थिंग्स यू बाय एवरी डे आर गोइंग अप, क्या आपने महसूस किया या क्या आपने नोटिस किया कि जो चीज़ें आप रोज़ाना ख़रीदते हैं उनकी कीमतें बढ़ रही हैं, वो ऊपर जा रही हैं। This means that people have to spend more money to buy the same things they used to. This means का मतलब होता है मतलब होता है। This means इसका मतलब होता है या इसका मतलब है that के people लोग या लोगों, have to करना पड़ता है। have to has to का क्या मतलब होता है करना पड़ता है या करना पड़ा। ये प्रेजेंट में हम यूज़ करते हैं। अगर पास्ट में हो तो वहाँ होता है had to के करना पड़ा, वो हम पास्ट में यूज़ करते हैं। have to करना पड़ता है। spend खर्च करना, स्पेंड मतलब होता है खर्च करना या इस्तेमाल करना। मोर ज़्यादा, मनी कहते हैं पैसे को या दौलत को। टू बाय ख़रीदने के लिए। द सेम थिंग्स, सेम मतलब वही, थिंग्स चीज़ें, दे यूज़ टू वो करते थे या वो जिनका इस्तेमाल वो पहले करते थे। यूज़ टू का हम इस्तेमाल करते हैं दोस्तों पास्ट की सिचुएशन बताने के लिए। फॉर एग्ज़ाम्पल पास्ट में हम ये चीज़ किया करते थे, अगर हम प्रेजेंट में बात कर रहे हैं, प्रेजेंट में वो चीज़ वैसी नहीं है, तो हम उसके लिए करते हैं यूज़ टू का, कि मैं पहले वो करता था। दिस मीन्स दैट पीपल हैव टू स्पेंड मोर मनी टू बाय द सेम थिंग्स दे यूज टू। इसका मतलब है कि लोगों को ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता है वही चीज़ या सेम चीज़ ख़रीदने के लिए जैसे कि वो पहले ख़रीदा करते थे, जितने पैसों में वो पहले ख़रीदा करते थे। दैट इज़ इन्फ्लेशन। दैट इज़ ये है, इन्फ्लेशन महंगाई। दैट इज़ इन्फ्लेशन, इसे महंगाई कहते हैं या ये महंगाई है। इट इज़ लाइक अ मैजिक मशीन दैट मेक्स प्राइसेस राइज। इट इज़ ये है, लाइक की तरह, अ मैजिक एक जादू, मशीन मैजिक मशीन जादुई मशीन, दैट जो कि या के मेक्स बनाती है या बनाता है। मेक का मतलब होता है बनाना या बनाता है। प्राइसेस कीमतों को, राइजेस बढ़ाना, राइज मतलब बढ़ाना। इट इज़ लाइक अ मैजिक मशीन दैट मेक्स प्राइसेस राइज। ये एक जादुई मशीन की तरह है जो कि कीमतों को बढ़ाता है। बट लेकिन, इट इज़ नॉट ये नहीं है, मैजिक जादू, लेकिन ये जादू नहीं है। इट इज़ अ प्रॉब्लम,
It is یہ ہے ایک مسئلہ. It is a problem. یہ ایک مسئلہ ہے. In Pakistan, inflation is making it hard for people to afford food, clothes, and other important things. In پاکستان میں انفلیشن مہنگائی از میکنگ بنا رہی ہے یا میک کا مطلب جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا بناتا ہے یا بناتی ہے. میکنگ یہ کنٹینیوسلی ہے آئی این جی فارم کو. انفلیشن از میکنگ مطلب بنا رہی ہے, مہنگائی بنا رہی ہے. ہارڈ مشکل, فار پیپل لوگوں کے لیے, ٹو افورڈ برداشت کرنا. افورڈ کا مطلب ہوتا ہے دوستو برداشت کرنا, کہ کوئی چیز افورڈیبل ہو, ان کی سکت میں ہو کہ وہ برداشت کر سکیں یا خرید سکیں. فوڈ کہتے ہیں خوراک کو, کلاتھس کپڑے, اینڈ ادر اور دوسری, امپورٹنٹ اہم, تھنگز مطلب چیزیں. ان پاکستان انفلیشن از میکنگ اٹ ہارڈ فار پیپل ٹو افورڈ فوڈ, کلاتھس اینڈ ادر امپورٹنٹ تھنگز. پاکستان میں مہنگائی لوگوں کے لیے خوراک کو برداشت کر سکنا یا خوراک کو خریدنا, کپڑوں کو خریدنا اور دوسری اہم چیزوں کو خریدنا مشکل بنا رہا ہے. پاکستان میں مہنگائی لوگوں کے لیے خوراک کو افورڈ کر سکنا, کپڑوں کو افورڈ کر سکنا اور دوسری اہم چیزوں کو افورڈ کر سکنا مشکل بنا رہا ہے. It is like the money in your pocket doesn't go as far as it used to. It is like یہ ہے یہ یا لگتا ہے یا یہ کی طرح ہے. The money پیسہ یا رقم, in your pocket, your مطلب آپ کی, pocket جیب میں یا جیب, doesn't go نہیں جاتا. does not go کا مطلب ہے نہیں جاتا. as far as جہاں تک یا جیسا کہ, it used to پہلے کی طرح. It is like the money in your pocket doesn't go as far as it is used to. ایسا لگتا ہے کہ پیسہ آپ کی جیب میں پہلے کی طرح نہیں جاتا جیسا کہ پہلے ہوتا تھا یا پہلے آپ کی جیب میں جاتا تھا. The government is trying to fix it, but it's a big challenge. The government حکومت is trying کوشش کر رہی ہے. try مطلب کوشش کرنا, trying کر رہی ہے, کوشش کر رہی ہے. to fix it اسے ٹھیک کرنے کی, fix مطلب ٹھیک کرنا, it مطلب اسے. The government is trying to fix it, حکومت اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے. بٹ لیکن, it is یہ ہے, a big ایک بڑا, challenge کہتے ہیں مسئلے کو یا چیلنج کو. بٹ it is a big challenge یہ ایک بڑا مسئلہ ہے, ایک ایسا چیلنج جسے حل کرنا آسان نہ ہو. حکومت اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہی ہے لیکن یہ ایک بڑا چیلنج ہے. وی ہوپ ہم امید کرتے ہیں. ہوپ کا مطلب ہوتا ہے امید کرنا. دے وہ کون, حکومت گورنمنٹ. وی ہوپ دے فائنڈ تلاش کرنا یا ڈھونڈنا, یا وی ہوپ دے فائنڈ وہ تلاش کر لیں گے یا ڈھونڈ لیں گے. دوستو یہاں ہم فیوچر میں اس لیے بات کرتے ہیں کیونکہ ہوپ کا ورڈ جو ہم نے یوز کیا ہے یہ ہم فیوچر کے لیے یوز کرتے ہیں. فار ایگزامپل ہمیں کسی چیز کی امید ہوتی ہے کہ ایسا ہوگا نیکسٹ یا آگے جا کے ایسا ہوگا. وی ہوپ ہم امید کرتے ہیں. دے فائنڈ وہ تلاش کر لیں گے. اے سلیوشن ایک حل. سون جلد یا جلد ہی. وی ہوپ دے فائنڈ اے سلیوشن سون, ہم امید کرتے ہیں وہ جلد ہی کوئی حل تلاش کر لیں گے. سو تاکہ, وی کین ہم کر سکیں, افورڈ برداشت کرنا. افورڈ مطلب برداشت کرنا یا کسی چیز کو خریدنے کے قابل ہونا. اس کا مطلب یہ بھی لے سکتے ہیں دا تھنگس چیزیں, وی نیڈ جن کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے, اگین دوبارہ. سو تاکہ, وی کین افورڈ دا تھنگس وی نیڈ اگین, تاکہ ہم وہ چیزیں دوبارہ خرید سکیں, وہ چیزیں دوبارہ برداشت کر سکیں. اٹ از لائک دا ویلیو آف آور روپیز از ڈکریزنگ. اٹ از یہ ہے, لائک ایسا لگتا ہے یا کی طرح ہے, دا ویلیو قدر, آف آور روپیز ہمارے روپے کی, از ڈکریزنگ گر رہی ہے, کم ہو رہی ہے. مہنگائی کا مطلب یہ ہے, اٹ از لائک دا ویلیو آف آور روپیز از ڈکریزنگ. مہنگائی کا مطلب یہ ہے یا ایسا لگتا ہے کہ ہمارے روپے کی قدر کم ہو رہی ہے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس سے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. سو فرینڈز, اگر آپ بھی چاہتے ہیں اس طرح کی مزید ویڈیوز کی مدد سے اپنی اسپوکن انگلش کو امپروو کرنا, اپنی ووکیبلری کو امپروو کرنا, تو ہمارے اس چینل کے ساتھ کنیکٹ رہیں.
سو فرینڈس ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.